तो लिहाजा मैं ये कहता हूँ तो इनकार नहीं कर सकते। इतना शलोम एवरीवन, बारूक हाशिम, आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान BM यूट्यूब चैनल। अजीजों, हम एक नए मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं, एक नए मौजू को छेड़ने जा रहे हैं, और वो मौजू है मौजज़ात और कलीसिया के अंदर उनके ज़रिए जो कारोबार किया जाता है उस पर। लिहाजा इस मौजू का नाम मैं ये रखना चाहता हूँ, मौजज़ात और कारोबार। लिहाजा मौजज़ात एक ऐसा बाइबल का हिस्सा है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन मौजज़ात को पाकिस्तान के अंदर क्या पूरी दुनिया के अंदर कारोबार बना लिया गया है, इस बात की जो हकीकत है इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। सो लिहाजा अजीज़ों, बहुत सारे लोग इस वक्त मौजज़ात और शिफा को लेकर और शिफाइया काम को लेकर हर दूसरी गली, हर दूसरे मोहल्ले, हर दूसरी कॉलोनी में एक चर्च बना है, एक पादरी बना है, एक कलीसिया बनी, एक ग्रोह बना, एक चैनल बना, एक पेज बना, एक इस तरह से बहुत सारी चीज़ें जो है आपको नज़र आता है कि वो वजूद में आई, और इस पर ही ज़्यादातर फोकस लोगों का है और इस वक्त खिदमत के अंदर इसी काम पर रुझान है। सो मैं चाहता हूं कि आज हम इस मौजू पर मुफस्सल गुफ्तगू करें और कलीसिया को जो मौजज़ात और शिफा के नाम और बरक़ात के नाम पर गुमराह किया जा रहा है और उनको असल टारगेट से हटाया जा रहा है, आज हम चाहते हैं कि इस पर मुफस्सल गुफ्तगू करके कलीसिया को इस गुमराही से बाहर निकालें। जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बढ़ते हैं अपने मौजू पर। असीज़ों, बात यह है कि हमारा मकसद किसी भी पास्टर को, किसी भी खादम को तनकीद करना नहीं है। मेरा कहने का हरगज़ ये मतलब नहीं है कि तमाम खादम-ओ-दीन जो हैं वो गलत है। ये तस्लीम किया जाता है कि पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया के अंदर सच्चे खादमों की मौजूदगी है, लेकिन आप दूसरी तरफ इस बात का इनकार नहीं कर सकते कि पाकिस्तान या दीगर ममालिक के अंदर भेड़ियों की भी एक भरमार है जो कि लोगों के साथ खेल कर अपने कारोबार को चमका रहे हैं। सो लिहाजा मेरे पास बहुत सारी ऐसी वीडियोस आती हैं, मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखता हूँ इंडिया और पाकिस्तान के पादरियों की, उनके कन्वेंशन, उनके प्रोग्रामों की, तो बड़ा दिल परेशान होता है क्योंकि इन तमाम खादमुद्दीन ने, खादम तो इनको नहीं कहना चाहिए, इन तमाम लोगों ने एक तो बाइबल को और बाइबल के खुदा को और बाइबल की खिदमत को बदनाम करके रख दिया है और कौम को भी बदनाम करके रख दिया है। सो मैं चाहता हूँ आप एक वीडियो देख लें, फिर उसके बाद हम मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। आपने इस वीडियो में गौर किया होगा, इस वीडियो में 3 से 4 बातें हैं जिस पर आपने तवज्जो करनी है। एक तो ये कि ये पादरी साहब जो हैं, आप देख लें कि एक ऐसा तरीका उसने इस्तेमाल किया, ना तो जो बाइबल में मेंशन है और ना ही किसी नबी पैगंबर ने ये तरीका इस्तेमाल किया और ना किसी ही रसूल ने ये तरीका इस्तेमाल किया। एक तो ये तरीका गैर बाइबली है, और दूसरी बात, कहीं भी किसी भी नबी रसूल ने जब कहीं मौजज़ा किया या किसी को शिफा दी तो इस तरह से लोग गिरते नहीं हैं। ठीक है जी, शिफा के लिए या मौजज़ात के लिए इस तरह से नहीं गिरते, ये बाइबल का नक्शा नहीं है। नंबर 3, इसमें जब औरतें गिरती हैं तो एक बात याद रहे कि बाइबल का खुदा, बाइबल का पाकरू, जिसको आप पाकरू कहते हैं कि इन खादमों के अंदर है, पाकरू कभी भी किसी औरत की समझ लें कि बेहुरमती इस तरह से नहीं करता जिस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं। ठीक है जी, औरतें गिरती हैं और इतनी बेहयाई से आप देख लें कि बेपर्दा होने वाला हिसाब है, और पाकरू किसी औरत को इस तरह से जलील नहीं करता, किसी को बेहयाई पर नहीं उकसाता और ना किसी को बेपर्दा करता है इस तरह से किसी औरत को। बल्कि जब आप बाइबल की स्टडी करते हैं, बाइबल का मुतालिया करते हैं, तो पाकरू बाइबल के अंदर लोगों को हयादारी की तालीम देता है। रसूलों के जरिए बाइबल की तालीमात आप पढ़ लें, रसूलों के जरिए खुदा ने अपने लोगों को ये तालीम दी है कि औरतें हयादारी का लिबास पहने और ऐसे ही काम करें जिससे हया जो है
وہ ہمیشہ جو ہے نمودار ہو یا وہ ان سے نظر آئے. لیکن اس ویڈیو کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ عورتیں جو ہیں وہ گرتی ہیں اور وہ لیٹ جاتی ہیں, اور لیٹنے کے بعد جو تماشا آپ نے دیکھا ہے دیکھ کر بھی شرم آتی ہے. ٹھیک ہے, سو لہٰذا یہ بات بھی جو ہے بائبل کے پیٹرن سے نہیں ملتی, یہ بھی بائبل کے خلاف ہے. سو لہٰذا اس طرح کے پادری صاحبان یا اس طرح کے خادم الدین بائبل کے خادم نہیں ہیں. نمبر 4, آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ عورتیں جو گر رہی ہیں, ایک سائڈ پر ایک بچہ ہے. ٹھیک ہے, وہ بچہ جب گرتا ہے تو اس کے گرنے کے سٹائل سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سارا جو کام ہو رہا ہے اس ویڈیو میں, یہ سارا پری پلان ہے. ٹھیک ہے جی, پہلے سے طے شدہ ہے, اور یہ سارے لوگ پادری صاحب کے اپنے ہیں, اور ان کے کہنے پر یہ ساری ایکٹنگ کی جا رہی ہے تاکہ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا جائے. اس ویڈیو کے ذریعے لوگوں کو یہ تاثر دیا جائے کہ یہ پادری صاحب خدا کے خادم ہیں اور ان پر خدا کا پاکرو ہے, اور یہ جس پر بھی پانی پھینکتے ہیں وہ اس کو خدا کا پاکرو ٹچ کرنا شروع کر دیتا ہے, اور ان پر مسا آ جاتا ہے اور وہ تڑپنا شروع کر دیتے ہیں. سو لہٰذا اس بچے کی ایکٹیویٹی سے بھی پتہ چلتا ہے. اب غور کریں ذرا بچے پر, تو وہ بچہ جب وہ تڑپنا شروع کرتا ہے تو اس کی ایکٹیویٹی سے ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ سارا کام پری پلان ہے, اور وہ بچہ جس طرح سے وہ تڑپنے کا سٹارٹ لیتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ سارا یہ معاملہ جو ہے خود کا بنایا ہوا ہے, پری پلان ہے. سو لہٰذا یہ بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سارا معجزہ, یہ ساری چیزیں فیک ہیں. یہ سب کچھ اپنا کاروبار چمکانے کے لیے, اپنا چرچ چمکانے کے لیے, اپنی کلیسیا چمکانے کے لیے کیا جاتا ہے. سو لہٰذا اس سے نقصان کیا ہوتے ہیں؟ اس سے نقصان یہ ہوتے ہیں کہ آپ کی کتاب بدنام ہوتی ہے, آپ کے وہ خادم جو سچائی سے خدا کا کام کر رہے ہیں وہ بھی بدنام ہوتے ہیں, اور ان کے حقیقی معجزے کو بھی کوئی نہیں مانتا. ٹھیک ہے جی, تو مطلب ایک عجیب سا تاثر پوری دنیا کے اندر جاتا ہے. یاد رہے کہ آپ ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی اپلوڈ کرتے ہیں یوٹیوب پر یا فیس بک پر, کہیں کسی بھی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر, جب آپ کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ یہ یاد رکھیں, یہ نہ بھولیں کہ آپ کی یہ ویڈیو جو ہے پاکستان تک نہیں رہے گی بلکہ پوری دنیا تک جائے گی. یہ ہرگز نہ بھولیں کہ یہ صرف پاکستان میں رہے گی, بلکہ یہ پوری دنیا میں ویڈیو وائرل ہوگی اور پوری دنیا میں لوگ اسے دیکھیں گے. اس طرح سے آپ کی کتاب, آپ کا مذہب, آپ کی خدمت, ٹھیک ہے جی, آپ کے جو ریئل پریسٹ ہیں وہ بھی بدنام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ ایسے خادم جو ہوتے ہیں بدنامی کا سبب ہوتے ہیں. سو لہٰذا پھر ایک اور بات یہاں پر نوٹ کریں, بائبل مقدس میں کہیں بھی ایسا کوئی سلسلہ موجود نہیں ہے کہ خادم جو ہے وہ پانی پر دعا کرے یا پانی پھینکے یا تیل پر دعا کرے. یہ بائبل مقدس کی کوئی تعلیم نہیں ہے, یہ بھی پیٹرن بائبل کا نہیں ہے. سو لہٰذا یہ پورا کا پورا معجزہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کے اندر بائبل کی تعلیم سے باہر ہے. اگر یہ کہا جائے کہ یہ پورے طور پر بدعت ہے تو یہ غلط نہ ہوگا, بلکہ یہ کہا جائے کہ یہ شخص بھیڑیا ہے اور ایک بھیڑیے نے ایک نئی دکان کھول لی ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. تو یہ پاکستان کے پتہ نہیں کس علاقے یا کس شہر سے ہے, تو یہ ایک نئی دکان کھلی ہے کاروبار کرنے کی. سو لہٰذا میرے عزیزو, آپ لوگ ان بھیڑیوں سے ہوشیار ہوں, آپ لوگ اس طرح سے گمراہ نہ ہوں کہ آپ ہر بات کو جو ہے خدا کی قدرت سمجھ لیں.